कुछ दिन पहले मेरी भाभी का भाई हमारे घर आया हुआ था। भाभी का भाई मुझे अजीब नज़रों से घूरता था और रोज़ मुझसे अकेले में बात करने के बहाने ढूंढता था। जब मैं भाभी से इसकी शिकायत करती तो वो कहती थी, तुम मुझ पर भरोसा रखो, मैं सब संभाल लूँगी। वो मुझे कमरे में भेजकर खुद बाहर नज़र रखती थीं। लेकिन एक दिन जब मैंने छुपकर देखा तो मेरे होश उड़ गए कि भाभी खुद उसका साथ दे रही थीं। मेरा नाम नसरीन है और मैं इस्लामाबाद में रहती हूँ। मैंने बीए किया हुआ है। मैं ये खूबसूरत लड़की हूँ। मेरी उम्र 21 साल है। मेरा बड़ा भाई एक सरकारी मुलाजिम है। मेरे माँ बाप बचपन में ही इंतकाल कर गए थे। भाभी का भाई तो मेरे पीछे पड़ा हुआ था। वो कुछ दिनों से हमारे घर ही रह रहा था और कहने को तो नौकरी की तलाश में आया था, लेकिन यहाँ आने के बाद वो अपनी तलाश ही भूल गया था। घर में सब के लिए खाना मैं ही बनाती थी। भाभी का भाई तीसरी मंजिल पर रहता था क्योंकि मेरे भाई ने उसे वहीं ठहराया हुआ था। एक दिन भाभी ने मेरे हाथ में खाने की ट्रे देते हुए कहा, नसरीन जाओ आमर को खाना दे आओ, वो भूखा है। मैंने ट्रे पकड़ ली, लेकिन ऊपर जाने के ख्याल से ही मेरा दिल कांप उठा। मैं आमिर के कमरे में जाने से डर रही थी क्योंकि वो मुझसे तन्हाई में मिलने की कोशिश करता था और मैं इससे दूर रहना चाहती थी। बहरहाल मैंने अपने खौफ पर काबू पाया और तीसरी मंजिल पर इसके कमरे में दाखिल हुई। आमर नीचे बैठा हुआ था। मुझे देखते ही फौरन खड़ा हो गया और खुशी से बोला, नसरीन मैं तुम्हारा ही इंतज़ार कर रहा था। आओ मेरे पास बैठो, हम बातें करते हैं। इसके लहजे में एक अजीब सी बेबाकी थी। मैंने संजीदगी से कहा, मैं तुम्हें सिर्फ खाना देने आई हूँ, खामोशी से खा लो। मैंने खाना मेज पर रखा और वहाँ से पलटने लगी। इतने में आमिर ने मेरा हाथ पकड़कर मुझे अपने करीब खींच लिया। वो कहने लगा, प्लीज़ नसरीन मुझसे इतनी बेरुखी मत बरतो, मैं तुम्हें पसंद करता हूँ। मैंने गुस्से और घबराहट में कहा, छोड़ो मुझे आमिर। और मैंने बड़ी मुश्किल से खुद को इसकी गिरफ्त से आज़ाद करवाया और तेज़ी से भागकर नीचे अपने कमरे में चली गई, जहाँ मेरा दिल ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा था। मैं अपने कमरे में बैठी आमिर के रवैये के बारे में सोच रही थी कि इतने में मेरी भाभी अंदर आई और बोली, क्या हुआ नसरीन, तुम इतनी परेशान क्यों लग रही हो? तुम तो आमिर को खाना देने गई थी, क्या वहाँ कुछ हुआ है? मैंने घबरा कर कहा, भाभी आपका भाई खाना खाने के बाद जाए मुझसे अजीबो गरीब बातें करता है। जब से वो आया है वो मुझसे ज़बरदस्ती दोस्ती बढ़ाने की कोशिश कर रहा है। मैंने उसे कई बार समझाया है कि मैं ये सब नहीं चाहती। भाभी ने मेरी बात को हंसी में उड़ा दिया और बोली, अरे पागल, तुम आमिर से इतना क्यों डरती हो? वो तुम्हें पसंद करता है। एक बार उससे आराम से बात करके तो देखो, तुम्हें खुद उसकी कंपनी अच्छी लगने लगेगी। मैंने डरते हुए कहा, लेकिन भाभी अगर किसी ने हमें इस तरह अकेले में बातें करते देख लिया, जब भाई को पता चल गया तो क्या होगा? मुझे भाई से बहुत डर लगता है। भाभी ने मुझे थपकी दी और बोली, तुम मुझ पर भरोसा रखो। जब तक तुम आमिर के साथ कमरे में बातचीत कर रही होगी, मैं बाहर खड़े होकर पहरा दूंगी। अगर कोई आया तो मैं तुम्हें पहले ही खबरदार कर दूंगी। उन्होंने मेरी एक ना सुनी और मुझे ज़बरदस्ती आमिर के कमरे की तरफ भेज दिया और खुद बाहर खड़ी हो गई। मैं बहुत खौफज़दा थी क्योंकि ये मेरा पहला तजुर्बा था और मैं ऐसे हालात से निपटना नहीं जानती थी। आमिर मुझे अपने सामने देखकर बहुत खुश हुआ। इसने मोहब्बत से मेरा हाथ थामा और अपने पास बिठा लिया। वो घंटों मुझसे अपने दिल की बातें करता रहा और मुझे इसरार करता रहा कि मैं इसका साथ दूं। इस जज्बाती दबाव और खौफ की वजह से मेरी हालत गैर हो रही थी और मुझ में वहाँ से उठकर जाने की हिम्मत भी नहीं रही थी। जब कमरे में खामोशी छा गई तो भाभी समझ गईं कि अब बातचीत ख़त्म हो चुकी है। उन्होंने दरवाज़ा खोला और मुझे सहारा देकर नीचे मेरे कमरे में ले आईं। वो मुझसे मुस्कुराकर पूछने लगी, सुनाओ कैसा रहा आमिर के साथ वक़्त गुज़ारना? मैंने बोझल दिल से कहा, भाभी आपके भाई ने मेरे साथ ये अच्छा नहीं किया। मैं अब दोबारा कभी तन्हाई में इनसे मिलने नहीं जाऊंगी। भाभी ने हैरत से पूछा, क्यों? क्या तुम्हें इसकी बातें और इसकी तवज्जो अच्छी नहीं लगी? मैंने सच बताते हुए कहा, तवज्जो तो अच्छी लगी थी,
مگر یہ طریقہ غلط ہے۔ بھابھی ہنس کر بولیں، جب تمہیں اچھا لگا تو پھر مسئلہ کیا ہے؟ اب روز اس سے ملا کرو اور زندگی کا لطف اٹھاؤ، کل پھر تیار رہنا۔ یہ کہہ کر وہ وہاں سے چلی گئیں اور میں اپنی قسمت پر آنسو بہاتی رہ گئی۔ میں سوچنے لگی کہ بھابھی ایسا کیوں کر رہی ہیں؟ وہ خود کیوں مجھے اپنے بھائی کے قریب لا رہی ہیں؟ میں دل ہی دل میں پچھتا رہی تھی کہ میں نے ان کی بات مان کر اچھا نہیں کیا۔ میں ذہنی طور پر تھک چکی تھی، اس لیے تھوڑی دیر کے لیے سو گئی۔ رات کو جب میں پانی پینے کے لیے اٹھی تو دیکھا کہ عامر نے موبائل پر ایک عجیب سا میسج بھیجا ہوا تھا، جس میں وہ مجھے اپنے کمرے میں آنے سے منع کر رہا تھا، لیکن تجسس کی وجہ سے میں خود پر قابو نہ رکھ سکی اور اوپر چلی گئی۔ رات کے 2 بجے میں نے بھابھی کو عامر کے کمرے سے چوروں کی طرح نکلتے ہوئے دیکھا، جس سے میرا شک یقین میں بدل گیا کہ دال میں کچھ کالا ہے۔ میں خاموشی سے واپس اپنے کمرے میں آ کر سو گئی۔ میرے بھائی صبح 8 بجے آفس چلے جاتے اور رات کو 9 بجے واپس آتے تھے۔ صبح اٹھ کر میں نے بھابھی سے پوچھا، کیا آپ رات عامر کے کمرے میں گئی تھیں؟ تو انہوں نے صاف جھوٹ بول دیا کہ نہیں، میں تو نہیں گئی۔ اب مجھے پورا یقین ہو گیا تھا کہ ان دونوں کے درمیان کوئی گہری سازش چل رہی ہے۔ بھابھی نے فوراً بات بدلتے ہوئے مجھ سے پوچھا، چھوڑو ان سب باتوں کو، یہ بتاؤ آج کا کیا پروگرام ہے؟ تم کب عامر سے ملنے جا رہی ہو؟ میں ان کی بات سن کر جھجک گئی اور اپنے کمرے میں چلی گئی۔ کچھ دیر بعد عامر بھی وہاں آ گیا اور ہمارے درمیان باتیں ہونے لگیں۔ جب میں نے اس سے پوچھا کہ وہ صرف مجھ سے ہی کیوں ملنا چاہتا ہے تو اس نے کہا، مجھے تم میں کچھ خاص نظر آتا ہے، اس لیے تمہارے ساتھ وقت گزارنا اچھا لگتا ہے۔ اس دن اس کا رویہ اور گفتگو بہت زیادہ جارحانہ تھی۔ وہ زبردستی مجھ پر اپنا رعب جمانے کی کوشش کر رہا تھا۔ میں نے اسے صاف انکار کیا اور بھابھی کو آوازیں دینا شروع کر دیں کہ وہ مجھے اس کے دباؤ سے بچائیں، لیکن باہر سے کسی نے میری بات نہ سنی۔ کئی گھنٹوں کی ذہنی اذیت کے بعد اس نے مجھے چھوڑا۔ اگلی رات بھابھی نے پھر مجھے عامر کے کمرے میں جانے کو کہا، لیکن میں نے دو ٹوک جواب دیا کہ آج میں اپنے کمرے میں ہی رہوں گی۔ اس دن میں نے چھپ کر عامر کے کمرے میں ایک خفیہ ریکارڈنگ ڈیوائس لگا دی تاکہ دیکھ سکوں کہ ان دونوں بہن بھائیوں کے درمیان اصل میں کیا چل رہا ہے۔ جب میں نے ان دونوں کے درمیان ہونے والی گفتگو سنی تو میرے پیروں تلے سے زمین ہی نکل گئی۔ بھابھی اپنے بھائی سے کہہ رہی تھی، تم جتنا چاہو نسرین کو اپنی باتوں میں الجھائے رکھو، لیکن خیال رکھنا کہ میرے شوہر کو یہ بات معلوم نہ ہو، ورنہ ہم دونوں کی خیر نہیں ہوگی۔ اور جیسے ہی ہمارا کام نکل جائے نسرین کو کسی نہ کسی بہانے راستے سے ہٹا دینا تاکہ کبھی بھی اس راز کا کسی کو پتہ نہ لگ سکے۔ ان دونوں کے یہ خوفناک سازش سن کر میری آنکھیں کھل گئیں۔ میں اس وقت تو خاموش رہی، مگر دوسرے دن میں نے وہ ریکارڈنگ ان دونوں کے سامنے چلا دی۔ ریکارڈنگ سنتے ہی بھابھی کے ہوش اڑ گئے۔ وہ خوف سے کانپتے ہوئے میرے پاؤں پکڑ کر رونے لگیں اور بولی، نسرین خدا کے لیے اپنے بھائی کو کچھ مت بتانا، ورنہ وہ غصے میں ہمیں جان سے مار دیں گے۔ تم جو کہو گی ہم کریں گے۔ عامر تم سے شادی کر لے گا، بس یہ سچ کسی کے سامنے مت لانا۔ بھابھی اپنی جان اور عزت بچانے کے لیے بری طرح خوف زدہ تھیں۔ اپنی حقیقت کھلنے کے ڈر سے انہوں نے دھوم دھام سے میری شادی اپنے بھائی عامر سے کروا دی۔ اگر میں وقت پر سمجھداری کا مظاہرہ نہ کرتی اور ان کا سچ سامنے نہ لاتی تو میں ان دونوں بہن بھائیوں کے ہاتھوں ہمیشہ کے لیے برباد ہو جاتی۔ اب میں عامر کی بیوی بن کر اس گھر میں آ چکی ہوں اور اپنی عقل مندی سے ان دونوں کو ان کی چالوں کا ایسا سبق سکھا رہی ہوں جو وہ زندگی بھر نہیں بھولیں گے۔ اب میری بھابھی ہی میری غلام بن کر رہ گئی ہیں۔ امید کرتا ہوں آپ کو آج کی کہانی پسند آئی ہوگی۔ لائک شیئر لازمی کریں۔ شکریہ۔